बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएं कि जाली करंसी नोटों के काले धन को रोकने के लिए मरकजी बैंक का अहम इक़दाम। स्टेट बैंक का तमाम मालियत के नए करंसी नोट लाने का फैसला अक़वामी सिक्योरिटी फीचर के साथ छापे जाएंगे। इस हवाले से मज़ीद जानेंगे अशरफ खान की रिपोर्ट में। मुल्क में काला धन रखने वालों का घेरा तंग। स्टेट बैंक ने तमाम मालियत के नए करेंसी नोट को लाने का असूली फैसला कर लिया। नए नोटों को बैनुल अक़वामी सिक्योरिटी फीचर्स के तहत छापा जाएगा। गवर्नर स्टेट बैंक जमील अहमद की मॉनेटरी पॉलिसी ब्रीफिंग के बाद सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू। बोले, नए नोटों को रंग, सीरियल नंबर, डिजाइन और हाई सिक्योरिटी खसूसियात के साथ मुतारफ कराया जाएगा। जमील अहमद ने कहा कि तमाम नए नोटों के डिजाइन का फ्रेमवर्क शुरू हो चुका है और उम्मीद है मार्च तक मुकम्मल होगा। जराये का कहना है कि मुल्क भर में जाली नोटों की शिकायत को देखते हुए ये फैसला किया गया है। अशरफ खान, सिटी 21। शरह सूद 22% पर बरकरार, महंगाई की शरह में कमी का इम्कान। गवर्नर स्टेट बैंक जमील अहमद कहते हैं, ज़र मुबादला के ज़खायर में नुमाया बेहतरी आई। 6 माह में ज़र मुबादला के ज़खायर $8 अरब से तजावुज़ कर गए हैं। अशरफ खान की रिपोर्ट। मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के इजलास के बाद गवर्नर जमील अहमद की ब्रीफिंग। गवर्नर स्टेट बैंक ने कहा कि अहम माशी अदद-ओ-शुमार में बेहतरी आ रही है। मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने भी देखा कि करंट अकाउंट खसारा रवा माली साल 6 माह में $80 करोड़ रह गया, जो कि गुज़िश्ता माली साल में $17.5 अरब का खसारा था। इक़दामात से बरामदात और तरसीलात ज़र में भी बेहतरी आ रही है। गवर्नर स्टेट बैंक ने कहा कि महंगाई की शरह अभी भी ज्यादा है, जो मार्च के बाद इसमें कमी आना शुरू हो जाएगी, जिसकी वजह से शरह सूद 22% बरकरार रखने का फैसला किया। हमारा इन्फ्लेशन जो है, CPI जो है, वो मई 2023 में 38% पे पीक किया था और उसके बाद से इसमें डिक्लाइनिंग ट्रेंड है। थोड़ा बहुत 1-2 महीनों में थोड़ी बहुत इसमें फ्लक्चुएशन हुई है, लेकिन ओवरऑल जो है इसमें डिक्लाइनिंग ट्रेंड है। बट स्टिल ये अभी भी जो इसका लेवल है वो काफ़ी एलिवेटेड है। मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने ये डिसाइड किया कि करंट पॉलिसी रेट जो कि इस वक्त 22% है वो कंटिन्यू रहेगा। तो इन अदर वर्ड्स उन्होंने स्टेटस को मेंटेन करने का फैसला किया। जमील अहमद ने कहा, रवा माली साल में $25 अरब की अदायगी करना थी, जिसमें $20 अरब असल कर्ज था। पिछले 6 माह में $6.5 अरब की अदायगी की गई। मुख्तलिफ कर्जे रोल ओवर भी किए गए। मजीद अगले 6 माह में रोल ओवर होंगे। पिछले 6 माह में हमारे रिजर्व्स जो है वो बढ़कर 8 बिलियन से ज़्यादा हो गए। इस वक्त 8.3 बिलियन US हैं और ये इसके बावजूद है कि अभी तक हमने $6.2 बिलियन की जो प्रिंसिपल फॉरेन डेट है उसकी रीपेमेंट की है और इसके साथ साथ हमने इंटरेस्ट की पेमेंट्स भी की है। तो ये सब पेमेंट्स करने के बावजूद हमारे रिजर्व्स में 4 बिलियन से ज़्यादा का इजाफा हुआ है। गवर्नर स्टेट बैंक ने कहा कि सख्त मॉनेटरी पॉलिसी के फवाइद 2-3 माह में नहीं मिलते। इसके लिए कम से कम 1.5 साल का वक्त लगता है और पॉलिसी के फवाइद आना शुरू हो गए हैं। रुपए की कदर में बेहतरी हुई है। अशरफ खान, सिटी 21। गलती से फेल 1200 से ज़्यादा तलबा की मार्कशीट दुरुस्त करती गई। मैट्रिक बोर्ड में गलती से फेल तलबा की मार्कशीट दुरुस्तगी का अमल जारी है। तलबा और वालिदैन की बड़ी तादाद मैट्रिक बोर्ड पहुंची। इस हवाले से मज़ीद जानेंगे आयमा खान की रिपोर्ट में। हजारों तलबा का मुस्तकबिल दाव पर लग गया। मैट्रिक बोर्ड को होश आ गया, दुरुस्तगी का अमल जारी। तलबा और वालिदैन की बड़ी तादाद मार्कशीट दुरुस्त करवाने मैट्रिक बोर्ड पहुंच गई। OMR मशीन ने 2 के बजाय सिर्फ 1 हिस्से को सिस्टम पर महफूज करके नतीजा बनाया था, जिसकी वजह से कई तालिब इल्म पर्चे में फेल हो गए। मैट्रिक बोर्ड के इस इकदाम पर वालिदैन ने भी इत्मीनान का इजहार किया। वालिदैन का कहना था कि मार्कशीट दुरुस्त करने का ये इकदाम खुशाइंद है। उम्मीद करते हैं जल्द तमाम मार्कशीट दुरुस्त कर दी जाएंगी। नहीं, देखिए, मैट्रिक बोर्ड ने अपने जो है गलती को तस्लीम करके बहुत अच्छा इकदाम किया और उसके बाद उन्होंने उसको सुधारा भी है, उसको सेट भी किया है। देखिए, 50% तो वर्किंग हो चुकी है हमारी, 50% बाकी है। जिस दिन ये 2 डिजिट वालों का मसला हल हो जाएगा उस दिन हम 100% मुतमईन हो जाएंगे। मशीन की गलती से नाकाम होने वाले तलबा कामयाबी मिलने पर खुशी से निहाल हो गए। कैमरामैन उस्मान के साथ आयमा खान, सिटी 21। MQM का आइन में 3 तरामीम का मुतालबा। खालिद मकबूल सिद्दीकी बोले, कौमी सूबाई हुकूमतों को आइन में तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए। फारूक सत्तार का कहना था, किसी जमात के पास जादू की छड़ी या अलादीन का चराग नहीं। ताजों का सियासतदानों से मिसाक़ मेशत का मुतालबा। रिपोर्ट करेंगे काविश मेमन। तरमीम की गूंज। MQM का 3 तरमीम करने का मुतालबा। MQM पाकिस्तान के कन्वीनियर खालिद मकबूल और डिप्टी कन्वीनियर फारूक सत्तार की FPCCI आमद। सनतकारों से खिताब में खालिद मकबूल सिद्दीकी ने आइन में 3 तरमीम का मुतालबा कर दिया। कहा, कौमी सूबाई हुकूमतों को आइन में तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए। ज़िलाई, दही, शहरी हुकूमतों के इख्तियारात और महकमे आइन में दर्ज हों। हम चाहते हैं कि पाकिस्तान की आइन में 3 तरामीम हो, महज 3 तरामीम।
پہلی بات تو جس طرح وفاقی اور صوبائی حکومت کو آئین میں تحفظ ہے، اسی طرح دیہی حکومت، ضلعی حکومت اور شہری حکومت کو بھی آئین میں درج کیا جائے. آئین ڈپٹی کنوینئر فاروق ستار کا کہنا تھا کسی جماعت کے پاس جادو کی چھری یا الادین کا چراغ نہیں، حکمت عملی بنا کر ہی مسائل کو حل کیا جا سکتا ہے. کہ کوئی بھی پارٹی آ کر آپ کے سامنے کوئی بہت بڑا دعویٰ کرے گی تو اس کے پاس بھی کوئی میجک وانڈ یا جادو کی چھڑی تو نہیں ہے، الادین کا چراغ بھی نہیں ہے کہ میں آپ سے کہوں کہ گیس، بجلی اور پانی کا کوئی کوئک فکس ہے، ان مسائل کا کوئی فوری حل ہے. ہاں، اس کی ایک منصوبہ بندی ہے اور شارٹ ٹرم میں اس کو شروع کر کے میڈیم ٹرم میں لے جا کے پھر لانگ ٹرم میں ہمیں کیا کرنا ہے، یہ چیزیں ہو سکتی ہیں. قائم مقام صدر ایف پی سی سی آئی ثاقب فیاض مگو بولے سیاسی جماعتیں بزنس کمیونٹی کے ساتھ مل کر چارٹر آف معیشت کریں، فیصلہ سازی میں بھی ہمیں اعتماد میں لیا جائے. ایک بہت اچھا پلیٹ فارم ہے کہ یہاں پر آ کر اپنا منشور بتائیں اور ہمیں پلان دیں، کیونکہ اب ہم جس حال میں پاکستان کی اکنامی ہے وہ صرف وعدوں سے، خوابوں سے نہیں چلے گا. ہمیں کوئی پریکٹیکل چیزیں اور پریکٹیکل پلان چاہیے ہمیں، ہر حکومت سے، جو بھی آنے والی حکومت ہوگی. ایم کیو ایم رہنماؤں نے کہا بزنس کمیونٹی اپنی تجاویز دے جس کو حکومت کے سامنے رکھا جائے گا. کیمرامین حسن جعفری کے ساتھ کاوش میمن، سٹی 21. ناظم آباد میں سیاسی تصادم میں قتل فراز احمد کی نماز جنازہ ادا. خالد مقبول صدیقی، مصطفیٰ کمال، انیس قائم خانی اور دیگر نے شرکت کی. اس حوالے سے مزید جانیں گے شاہزیب حسین کی رپورٹ میں. کی سیاست میں تشدد، پرامن فضا پر خوف کے سائے، ایم کیو ایم کا پرامن رہنے کا عزم. ناظم آباد میں فائرنگ سے جاں بحق ایم کیو ایم کے مقتول کارکن فراز احمد کی نماز جنازہ بفر زون الہدا مسجد میں ادا کر دی گئی. نماز جنازہ کی ادائیگی کے بعد ایم کیو ایم رہنما خالد مقبول صدیقی نے میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ گزشتہ 3 ماہ میں یہ ایم کیو ایم کا چھٹا شہید ہے. ہم لڑنا نہیں چاہتے، اس پر بھی اعتراض ہے. کس بات کا تاوان ہے جو اس شہر سے بار بار لیا جا رہا ہے؟ اس انتخابات میں یہ چھٹا شہید ہے. عجیب ظلم ہے، عجیب ستم ہے. اگر ایم کیو ایم کی قیادت یہ کہتی ہے، ایم کیو ایم کا مشترکہ بیانیہ یہ ہے کہ ہم لڑنا نہیں چاہتے، اس پہ بھی اعتراض ہے، اس پہ بھی آہو بقا ہے. خالد مقبول صدیقی کا کہنا تھا کہ یہ جو ڈسٹرکٹ سینٹرل آپ نے کسی کو ٹھیکے پر دیا ہوا تھا، یہ اس کا نتیجہ ہے. ہمارے امن کی قیمت یہ ہے کہ ہم اپنے کارکنوں کے جنازے اٹھاتے رہیں. یہ جو ڈسٹرکٹ سینٹرل کو آپ نے ٹھیکے پہ دیا ہوا تھا، اس کا شاخسانہ یہ ہے، یا آپ نے ڈسٹرکٹ سینٹرل کسی کو قبضہ کرنے کی پوری اتھارٹی دی ہوئی تھی تو اس کا حل، اس کا نتیجہ یہی ہونا تھا. ہم کوئی ڈیڈ لائن نہیں دے رہے ہیں، ہم کوئی الٹیمیٹم نہیں دے رہے ہیں. ہم یہ بتا رہے ہیں شہر کا امن جو خراب ہو رہا ہے، خراب کیا جا رہا ہے اور خراب ہونا ہے، اس کی ذمہ داری ایم کیو ایم پر نہیں ہے. نماز جنازہ میں سینئر رہنما مصطفیٰ کمال، انیس قائم خانی، رؤف صدیقی، رابطہ کمیٹی کے اراکین اور اہل محلہ کی بڑی تعداد نے شرکت کی. کیمرامین محمد حارث کے ساتھ شاہزیب حسین، سٹی 21. کراچی سے 8 قومی اسمبلی کی نشستیں حاصل کریں گے پی پی رہنما. سردار نزاکت کا دعویٰ. پریس کانفرنس میں کہا عوام پی پی کے ساتھ ہے. جو پارٹیاں پیپلز پارٹی کے خلاف اتحاد کر رہی ہیں وہ پھر بھی ناکام رہیں گی. تفصیلات جنید جاوید کی رپورٹ میں. عام انتخابات کی مہم میں شدت. کراچی میں کس کے پاس عوامی طاقت زیادہ، پیپلز پارٹی نے بڑا دعویٰ کر دیا. پریس کانفرنس میں آزاد کشمیر کے وزیر سردار جاوید ایوب نے کہا لیول پلینگ فیلڈ نہ ہونے کے بعد بھی مہم چلا رہے ہیں. عوام میں اس وقت نا امیدی کی ایک کیفیت تھی، جب بالکل مایوسی اور نا امیدی کی کیفیت تھی. لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ الیکشن ہونے یا نہیں ہونے. تو پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو صاحب نے الیکشن مہم کا آغاز کر کے یہ ثابت کیا کہ پاکستان پیپلز پارٹی جمہوری اقدار پہ یقین رکھنے والی پارٹی ہے. رہنما پیپلز پارٹی سردار نزاکت کا کہنا تھا کہ پیپلز پارٹی اس انتخابات میں بڑی جماعت بن کر سامنے آئے گی. مصطفیٰ کمال، دھونس دھمکیاں نہ دیں، ہم ایم کیو ایم کا نام و نشان مٹا دیں گے.
جو مصطفیٰ کمال صاحب نے کل آج صبح تقریر کی اور جس طرح انہوں نے دھمکیاں میں لہجہ، یہ لوگ اگر اللہ اللہ کر کے اگر مین سٹریم میں تھوڑا پولیٹکس میں یہ MQM کے دوست ہمارے آ رہے تھے، لیکن مصطفیٰ کمال کی وجہ سے مجھے لگ رہا ہے کہ یہ 2016 کی تاریخ دوبارہ دہرانا چاہتے ہیں، اور میں سمجھ رہا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کراچی سے سنگل لارجسٹ پارٹی بن کے سامنے آئے گی اور MQM کا نام و نشان مٹ جائے گا انشاءاللہ۔ PP رہنما کا کہنا تھا کہ پیپلز پارٹی کے خلاف جو لوگ اتحاد کر رہے ہیں وہ باقی رہ جانے والی پارٹیاں بھی ساتھ ملا لیں۔ 8 فروری کو تیر پر ٹھپا لگائیں گے۔ جنید جاوید، سٹی 21۔ کراچی میں انتخابات قریب آتے ہی سیاسی گہما گہمی میں اضافہ۔ NA 242 PS 112 اور PS 113 میں مسائل کی لمبی فہرست، پانی کی قلت، سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار اور سیوریج کا نظام بھی درہم برہم ہے۔ مزید جانیں گے جاوید قائم خانی سے۔ بالکل جی، کراچی کا حلقہ NA 242 بلدیہ ٹاؤن گزشتہ اتوار میں سے NA 249 کہا جاتا تھا، اور یہاں سے عام انتخابات میں جو ہے وہ PTI کے فیصل واڈا کامیاب ہوئے تھے، لیکن ان کی نااہلی کے بعد اس نشست پر جو ہے وہ یہاں کی عوام نے چنا تھا پیپلز پارٹی کے قادر مندوخیل کو۔ لیکن یہاں کے مسائل جو کہ تو ہیں، اور 2 حلقے جو ہیں یہاں پر صوبائی اسمبلی کے PS 112 اور 113 یہاں کا سب سے درینہ مسئلہ جو وہ پانی ہے۔ پانی لائنوں میں یعنی کہ نلکے سے نہیں آتا بلکہ مہنگے داموں خریدنا پڑتا ہے۔ موجود ہے یہاں کے لوگ، مقیمین سے جانتے ہیں۔ جب وہ بتائیں کیا یہاں کے مسائل ہیں اور کیا امید کرتے ہیں کہ وہ مسائل کس طرح اور کیسے حل ہوں گے؟ دیکھیے، پچھلے ہم لوگ کم سے کم کوئی 27-28 سال سے اس علاقے میں رہ رہے، ہر پارٹی نے آ کے اپنے سیاست چمکایا ہے۔ ہماری پرانی لائنیں اس میں پانی آتا تھا، انہوں نے بند کر کے وہی پانی ہم لوگ کو بیچ رہے۔ آج ساری غریب عوام ہے آج کل اپنے کرائے اور اپنے بجلی کے بل نہیں پورے کر سکتے، یہاں ان لوگوں کو پانی تک نہیں مل رہا ہے۔ سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں، سیوریج کا پانی ہے یہاں روڈوں پہ، گھر میں پانی نہیں آتا ہے، ٹینکر کے ذریعے ہمارے کو ہمارا پانی بیچا جا رہا ہے، اور یہاں کے کون لوگ بکوار ہیں؟ یہی یہاں کے مقامی نمائندے ہیں گے جو مختلف سیاسی جماعتوں سے ان کا تعلق ہے۔ عوام میں شعور آ گیا ہے، جو جتنے پرانے لوگ ہیں ان کے دعووں میں، ان کے وعدوں میں جو اب عوام نہیں آئے گی، بلکہ اپنے حقوق کے لیے باہر نکلے گی، اور اپنے جو مقامی نمائندے ہیں ان مقامی نمائندوں کو منتخب کرائیں گے تاکہ لوگ جو ہیں وہ ان کی دسترس میں ہوں۔ یہاں کا نمائندہ دیگر اتوار میں جو یہاں سے جیتے ہیں، ان کا علاقہ مکی ہے کہنا ہے کہ وہ جیتنے کے بعد علاقے میں دکھائی نہیں دیتے، اور نہ ہی وہ اس علاقے کے مقیم ہوتے ہیں، الیکشن لڑتے ہیں اور غائب ہو جاتے ہیں۔ اب مقامی افراد سے ہی امیدیں انہوں نے باندھی ہوئی ہیں۔ جی، مہنگائی نے الیکشن کی تیاریوں کو بھی مشکلات سے دوچار کر دیا۔ مزید جانے کا یاس رانا کی رپورٹ میں۔ الیکشن کی تیاریوں اور امیدواروں کی تشہیری مہم کے لیے لگائے جانے والے بینرز اور پینافلیکس بنانے والے پریشان۔ پینافلیکس بنانے والوں کا کہنا ہے کہ بلدیاتی الیکشن کے مقابلے میں کام بہت کم ہے، 5 سال انتظار کے بعد بھی کام نہیں ہے۔ اس دفعہ ہمارا کاروبار بالکل نہ چلنے کے برابر ہے۔ ہم یہ دیکھ لیں، آپ کے سامنے بیٹھے ہوئے 50-100 جھنڈے چھاپ کے پورا حساب ہو رہا ہے۔ پینافلیکس کا کام بھی اس دفعہ جو ہے پہلے ایسا نہیں ہو سکا، تو کام بالکل نہیں ہے، کوئی گہما گہمی ہمارے حساب سے نہیں ہے۔ پیچھے جو ہم UC کے الیکشن ہے شاید اس میں اس سے زیادہ کام کر دیتے تھے۔ ابھی یہ کہ لوگ آ رہے ہیں، ڈیزائننگ کروا رہے ہیں، سوشل میڈیا پہ چلانی ہے، ایسے بنوا کے لے جاتے ہیں، یہی چل رہا ہے ابھی بس۔ جبکہ ہاتھ سے لکھنے والے بینرز کے پینٹرز کا کہنا تھا کہ اب ہمارا کام تو ختم ہو گیا، لوگ اب پینافلیکس ہی بنواتے ہیں۔ یہ 5 الیکشن آنا کر چکے ہیں، مگر اس الیکشن میں وہ گہما گہمی وہ کام نہیں ہوا، کیونکہ بڑے بڑے پوسٹر، بڑے بڑے اسکرینیں، بڑے بڑے پینافلیکس وغیرہ لگائے جاتے تھے عمارتوں پہ ادھر ادھر، اب وہ سسٹم نہیں ہے، اس لیے کاروبار بھی ذرا اتنا نہیں ہے۔ پرنٹنگ کے کاروبار سے وابستہ افراد کا کہنا ہے کہ الیکشن کی تیاریوں کے اتنے برے حالات پہلے کبھی نہیں دیکھے۔ کیمرامین اجلان چیپا کے ساتھ ایاز رانا، سٹی 21۔ شہر قائد میں امن و امان کی بگڑتی صورتحال تاجر نگراں وزیر داخلہ کے سامنے مسائل رکھ دیے۔ امن و امان کی بگڑتی صورتحال پر تاجر برادری میں تشویش کی لہر دوڑ گئی، جس پر آل کراچی تاجر الائنس کے وفد نے نگراں وزیر داخلہ سندھ بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز سے ملاقات کی۔ تاجروں کے وفد میں جماعت سیٹھی حکیم شاہ، آصف گلفام شریک تھے۔ تاجروں نے شہر میں اسٹریٹ کرائم کے واقعات پر خدشات سے آگاہ کیا۔ جوڑیا بازار کے تاجر تجاوزات مافیا بن گئے، دکانداروں نے غذائی اجناس کی بوریوں سے فٹ پاتھ گھیر لیے۔ بلدیہ عظمیٰ کراچی جوڑیا بازار سے تجاوزات کے خاتمے میں ناکام۔ تفصیلات جاننے کی کاوش میمن کی رپورٹ میں۔
अजनास की होलसेल मार्केट जोड़िया बाजार में तजावुजात की भरमार, दुकानों से कई फीट बाहर निकले पथारे ट्रैफिक जाम पैदल चलने वालों के लिए मुश्किलात का सबब बन गए। शहरियों ने पुलिस पर मिली भगत का इल्जाम लगा दिया, बोले तजावुजात के खिलाफ सिर्फ नुमाइशी कार्रवाई की जाती है। बिल्कुल, ये जो है ना पुलिस की मिली भगत से होता है सारा काम। अगर पुलिस सही हो तो ये ना रेडियां लगे, ना ये गाड़ियां खड़ी हो, ना कुछ, सारा हिसाब किताब सही हो जाए। कंप्लेन करते हैं ना तो फिर आके वो एक दिन के लिए कार्रवाई हो जाती है, फिर इसके बाद फिर वही। दुकानदारों ने बताया कुछ ताजर मुतालिका हुकाम के अमले से कुछ ले देकर मामला रफा दफा कर देते हैं। सालों से ये बरसों से चलता हुआ आ रहा है। अब जैसे कुछ इजाज़त होती है कि 2 फीट तक आपको बाहर निकालना है, तो कुछ लोगों ने 5-5, 4-4 फीट बाहर निकाला हुआ है। अपने इन्होंने ठिये बनाए हुए हैं। अपना चावल का आइटम है, दालें, फीड वगैरह का आइटम है, वो पूरा बाल सैंपल के तौर पे खोल के रखा हुआ है। तो कोई पुरसाने हाल नहीं है। केएमसी आती भी है, कार्रवाई होती है, फिर लोग फटाफट अपना सामान अंदर रख लेते हैं, क्योंकि वो कार्रवाई के तो तहत सामान आपका उठा लेते हैं। फिर 1-2 दिन बाद ऐसे ही चलता है, फिर दोबारा लोग अपना सामान बाहर निकालना शुरू कर देते हैं। शहरियों का मुतालबा है कि मार्केटों के अतराफ से तजावुजात का जल्द अज जल्द खात्मा किया जाए। कैमरामैन नजलान शिपा के साथ काविश मेमन, सिटी 21। सन की ब्यूरोक्रेसी में अफसरान का फकदान शिद्दत अख्तियार कर गया। इंतजामी निज़ाम बुरी तरह से मुतासर। 1920 ग्रेड के अफसरान के 110 इंतजामी अहदे खाली हैं। रिपोर्ट करेंगे आज़ाद नोहरियो। ब्यूरोक्रेसी में अफसरान का फुकदान शिद्दत इख्तियार कर गया। सूबे के ब्यूरोक्रेसी में 19 ग्रेड के 74 और 20 ग्रेड के 36 अफसरान के ओहदे खाली। ओहदों का इजाफी चार्ज दीगर अफसरान के सुपुर्द कर दिया गया। 110 सेक्रेटरी सूबाई पब्लिक सेफ्टी पुलिस कंप्लेन कमीशन सेक्रेटरी सूबाई मोहतसिब की सीट खाली। डायरेक्टर जनरल लाड़काना तरक्याती अथॉरिटी और डायरेक्टर जनरल HR ट्रेनिंग स्कूल तालीम की तैनाती न हो सकी। मेंबर एडमिनिस्ट्रेशन कराची तरक्याती अथॉरिटी और MD सिंध सेट कारपोरेशन की सीट खाली। मेंबर खजाना तरक्याती अथॉरिटी डायरेक्टर जनरल सकाफत सियाहत व आर्काइव्स भी तैनात न हो सके। डिप्टी MD खजाना कराची वाटर एंड सेवरेज कारपोरेशन और डायरेक्टर जनरल अर्बन पॉलिसी तरक्की व मनसूबाबंदी का ओहदा भी खाली। स्पेशल सेक्रेटरी कानून और डायरेक्टर जनरल सूबाई बल्दियात कमीशन के ओहदे पर तैनाती न हो सकी। स्पेशल सेक्रेटरी तरक्की व मनसूबाबंदी और मेंबर सूबाई इलेक्शन अथॉरिटी की तैनाती भी न हो सकी। कोऑर्डिनेटर इमरजेंसी ऑपरेशन सेंटर पोलियो अटिगेशन डायरेक्टर जनरल पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप यूनिट खजाना का ओहदा खाली। स्पेशल सेक्रेटरी बल्दियात चीफ इकोनॉमिस्ट तरक्की व मनसूबाबंदी की तैनाती न हो सकी। डायरेक्टर जनरल सूबाई मोहतसब स्पेशल सेक्रेटरी खजाना का ओहदा भी खाली। डायरेक्टर जनरल मौसमी तब्दीली चेयर शहीद बेनजीर भुट्टो हाउसिंग सील की सीट खाली। डायरेक्टर जनरल अर्ली चाइल्ड हेल्थ केयर एजुकेशन चीफ इंस्पेक्टर ट्रेनिंग मैनेजमेंट रिसर्च की असामी पर भी तैनाती न हो सकी। डायरेक्टर जनरल स्कूल तालीम प्राइमरी कराची स्पेशल सेक्रेटरी माहौलियात मौसमी तब्दीली का ओहदा खाली। MD थर कोल एनर्जी बोर्ड चेयरमैन सिंध सेक्रेटेरिएट बुक बोर्ड की सीट खाली। डायरेक्टर जनरल गुर्ग बिल तरक्याती अथॉरिटी डायरेक्टर जनरल मादनियात का ओहदा खाली है। 19 ग्रेड के 74 अफसरान की तैनाती भी ना हो सकी। किसी को भी शहर में असलहा उठाने की इजाज़त नहीं, गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी ने खबरदार कर दिया। न्यू कराची की मार्केटों का दौरे के दौरान गुफ्तगू में कहा कि जो भी तसादुम में मुलविस होगा सजा मिलेगी। मसीह जानेंगे इस रिपोर्ट में। कामरान टिसोरी का मिशन ताजरों से दोस्ती, मुल्क की मईशत की बहाली, अवाम की खुशहाली। न्यू कराची की मार्केटों का दौरा, मीडिया से गुफ्तगू में कहा इस शहर में अमन के क़याम के लिए हमने कुर्बानियाँ दी हैं, जो भी तसादुम में मुलविस होगा सब मिलेगी। हथियार उठाकर मेरे इस शहर मेरे इस सूबे के लोगों को दिन दहाड़े मार देना और फिर जैसा कि आपने बताया ऐसे चौका और बाकी लोगों के अपनी सीट पर बैठना, ऐसा ही है कि कुफ्र के निज़ाम को हम सलाम कर रहे हैं। मैं वज़ीर दाखिला से मैंने इसकी रिपोर्ट मांगी है। मैंने डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी भाई को भी टेलीफोन किया था। मैंने उन्हें यकीन दिलाया है कि आइन और कानून के मुताबिक सज़ा दिलवाई जाएगी। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी का कहना था कि ये मार्केटें मुल्क की मईशत में हिस्सा डालती हैं। यहाँ पार्किंग समेत मुतादिद मसाइल हैं। मैं वोट मांगने नहीं आया, मसाइल हल करने आया हूँ। इस मार्केट में पहली बार कोई गवर्नर आया है। ये समझते हमारी बात करने आया है, वो तो अपने लिए वोट मांगने आ रहा है, लेकिन मैं यहाँ वोट मांगने नहीं आया। मैं आपके मसाइल सुनने और उनको हल कराने के लिए यहाँ आया हूँ। कामरान टिसोरी का कहना था कि अवाम अब गवर्नर हाउस तक रसाई हासिल कर सकते हैं। गवर्नर हाउस में पहले सिर्फ वजीर आते थे, अब अवाम आते हैं। कैमरा टीम के हमरा मीर कीरियो, सिटी 21।